बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे सामीन, ताजदारे कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को करबला की मिट्टी देकर फरमाया, ए उम्मे सलमा, याद रखना और देखते रहना, जब ये मिट्टी खून में बदल जाए तो समझ लेना मेरा हुसैन शहीद हो गया है। गोया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में था उम्मे सलमा शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वक्त जिंदा होंगी। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने वो मिट्टी संभाल कर रखी, हिता के हिजरी के 60 बरस गुजर गए। 61 का माह मुहर्रम आया, 10 मुहर्रमुल हराम का दिन था, दोपहर का वक्त था। मैं लेटी हुई थी, ख्वाब में देखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं, उनकी मुबारक आंखों में आंसू रवा हैं, सरे अनवर और रेश मुबारक खाक आलूद हैं। मैं पूछती हूँ, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैफियत क्या है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए फरमाते हैं, उम्मे सलमा, मैं अभी अभी हुसैन के मक्तल करबला से आ रहा हूँ। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शहादत का मंजर देख कर आया हूँ। उधर अम्मी सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ख्वाब में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की, और इधर मक्का मुअज़्ज़मा में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि दोपहर का वक्त था, मैं लेटा हुआ था, ख्वाब देखता हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, परेशान हाल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में एक शीशी है, उस शीशी में खून है। मैंने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खून कैसा है? फरमाते हैं, मैं अभी अभी मक्तले हुसैन से आया हूँ, ये हुसैन और उसके साथियों का खून है। आज सारा दिन करबला में गुजरा, करबला के शहीदों का खून इस शीशी में जमा करता रहा हूँ। सामीन, मैदान करबला में नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद औलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद किया गया। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को बेपर्दा करके कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया। आगे आगे फौज यजीद नाचती हुई जा रही है और पीछे पीछे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां कैद होकर बेयारो मददगार होकर जा रही हैं। फौज यजीद के हाथ में तमाम शहीदों के कटे हुए सर थे और वहां बगैर सर के ज़मीन करबला पर सारे जिस्म मुबारक बिखरे हुए थे। तारीख ने कहा कि बगैर कफनो दफन के 3 दिन तक रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के जिस्म मुबारक ज़मीन करबला पर बिखरे पड़े थे। 13 मुहर्रम 61 हिजरी को जब आसपास के लोगों ने ये मालूम किया कि फौज का पहरा कम हो गया है, तो बोले, चलो नहर फिराज से पानी भर कर लाते हैं। बनी असद की कुछ औरतें नहर फिराज से पानी भरने गई तो देखा कि मैदान करबला की ज़मीन पर जिस्म मुबारक बिखरे हुए हैं, कहीं किसी का बाजू, कहीं किसी का जिस्म। उन्होंने जब इस आलिम को देखा तो रोते रोते अपने मर्दों के पास पहुंची और रोते चीखते पुकारने लगी, ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वालों, इस ज़मीन करबला पर रसूलुल्लाह का ख़ानदान था, शायद यजीद की फ़ौज ने उन्हें शहीद कर दिया है, उनके जिस्म मुबारक बिखरे हुए हैं, उनके खैमे जले हुए हैं, चलो आओ उनकी तदफीन करते हैं। उनके मर्दों ने कहा, पागल हो गई हो क्या? देखती नहीं हो कि यजीद की फ़ौज ने कत्ल किया है? अगर हम उनकी तदफीन करेंगे तो ऐसा ना हो कि यजीद हमारा भी दुश्मन बन जाए। छोड़ दो, कोई ना कोई आएगा, तदफीन कर देगा। उन औरतों ने कहा, ताज्जुब है कि तुम अपने आप को मुसलमान कहते हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हो और उनके नवासों और उनके बेटियों के लिए ये मोहब्बत रखते हो। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था कि मैं अजर रिसालत कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरी आल से मोहब्बत करो? मोहब्बत करो, अगर तुम नहीं जाते तो ना जाओ, हम जाएंगी अल्लाह के नवासे की तदफीन करने। बात जब यहाँ तक पहुँची तो मर्दों में से कुछ की गैरत जाग गई और वो उन औरतों के साथ ज़मीन करबला पहुँचे। क्या देखते हैं? ज़मीन करबला पहुँचे हैं तो क्या देखते हैं कि किसी के जिस्म मुबारक का बाजू नहीं तो किसी के जिस्म पर सर नहीं। वो सोच में पड़ गए कि कैसे तदफीन की जाए। आखिरकार वो इस नतीजे पर पहुँचे कि एक बड़ी कब्र खोदते हैं और उसमें सब लाशों की इकट्ठी तदफीन कर देते हैं। अभी वो कब्र खोद ही रहे थे, इतनी देर में मोजज़े
پیچھے سے ایک گھڑ سوار آیا، انہوں نے سمجھا شاید کوئی فوجی ہے، اس سے پوچھنے لگے کہ تم کون ہو؟ تو گھڑ سوار آبدیدہ ہو کر کہنے لگا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کا بیٹا علی زین العابدین ہوں۔ سب کی آنکھیں بھر آئی۔ امام زین العابدین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ابا بچھائی اور زمین کربلا سے اپنے بابا جان امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کو چننا شروع کر دیا۔ کہیں سے امام کی انگلی ملتی ہے، کہیں سے امام حسین کے جسم مبارک کا کچھ حصہ ملتا ہے، کہیں سے پاؤں ملتی ہیں اور کہیں سے کندھوں کا گوشت ملتا ہے۔ سامعین، امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ ان ٹکڑوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ابا میں جمع کرتے ہیں اور ایک جگہ زمین کو کھودتے ہیں تو وہاں پہلے سے ہی قبر بنی ہوتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی اس قبر میں تدفین کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنے بھائی علی اکبر اور 6 ماہ کے علی اصغر کو بھی دفن کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بڑی سی قبر کھود کر دوسری تمام لاشوں کو دفن کرتے ہیں۔ اس لیے اس جگہ کو گنج شہیداں کہا جاتا ہے، جہاں سب اجسام اکٹھے دفن ہیں۔ بس جب سب شہیدوں کی تدفین ہو چکی تو کسی نے کہا ایک تدفین رہ گئی، یہ دیکھو ایک بوڑھا سا صحابی ہے، ان کو ہم نے دفن نہیں کیا۔ امام آگے بڑھے اور فرمانے لگے یہ حبیب ابن مظاہر ہے، اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کی لاش ایسی جگہ دفن ہو جہاں جب بھی کوئی امام حسین کے پاس آئے تو ان کو سلام کر کے آئے۔ پھر آپ نے جناب حبیب کی تدفین کی۔ سب جانے لگے تو امام سجاد نے کہا رکو، ایک تدفین ابھی بھی رہتی ہے۔ سب نے کہا کچھ نظر نہیں آتا۔ امام سجاد نے فرمایا نہر فرات کی طرف چلو۔ جب آگے بڑھنے لگے تو ایک بازو نظر آیا، آگے بڑھے تو دوسرا بازو نظر آیا، بس تھوڑا آگے چلنا تھا کہ جناب ابو الفضل حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالی عنہ کا جسم مبارک نظر آیا۔ جناب عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو اس جگہ دفن کر دیا جہاں وہ گھوڑے کی زین سے زمین پر آئے تھے۔ آج بھی قبر عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور قبر حسین رضی اللہ تعالی عنہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں۔ سامعین، نواسے رسول اعلی مقام امام حسین علیہ السلام اور آپ کے باقی ساتھی جو میدان کربلا میں شہید ہوئے، سب کو وہاں قریبی گاؤں کے لوگوں نے دفن کیا اور اس قبیلے کا نام تاریخ میں بنو اسد لکھا ہوا ہے۔ کسی ایک فرد کا نام نہیں ملتا کہ فلاں نے نماز جنازہ پڑھائی۔ مورخین لکھتے ہیں کہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھیوں میں 72 افراد شہید ہوئے۔ ان کے شہید ہونے کے ایک دن بعد اور مقام غادریہ میں جو بنی اسد کے لوگ رہتے تھے انہوں نے مل کر ان لوگوں کو دفن کیا۔ سامعین، امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام کا سر انور جو دربار یزید میں لایا گیا وہ کہاں دفن کیا گیا، اس سلسلے میں مختلف روایات ہیں، لیکن مشہور یہی ہے کہ آپ کا سر مبارک آپ کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اور آپ کے برادر اکبر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت مرگ یزید ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ سامعین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر ویڈیو پہنچے۔ اللہ حافظ۔